एपिसोड 8 तक आप लोगों ने देखा कि किस तरह से सैदपुर के उस काले बिल्ले जिन ने नीलम को अपना असीर करने के लिए एक खूबरू शहजादे का रूप लेकर, जिसका नाम कर्ल था, उसके सामने अपना आप जाहिर किया, जिसके हुस्न को देखकर नीलम उस पर फिदा हो गई और अकबर को भूल गई। नीलम और कर्ल की मोहब्बत की निशानी वो रेड कैंडल थी जो नीलम के ड्रेसिंग टेबल पर जल रही थी। नीलम जब उसको बुझाने के लिए वहां पर गई तो उसकी खुशबू में महव होके अपने कमरे की ही होकर रह गई। और जब उसने अपने सामने इतने खूबसूरत शहजादे को देखा जो उसके ड्रेसिंग टेबल में से बाहर आता था, ड्रेसिंग टेबल के आईने से बाहर आता था, तो उस पर वो फिदा हो गई। सैदपुर के उस काले बिल्ले जिन का असर अब नीलम पर हो चुका था और उसी ने नीलम को मना किया था कि तुम लाहौर नहीं जाओगी। जब साबरा नीलम को ये कहने आई कि अकबर तुम्हें लाहौर लेकर जाएगा तुम्हारे अम्मी अब्बू से मिलवाने, तो नीलम ने बहुत ढिठाई के साथ इनकार कर दिया कि मैं नहीं जाऊंगी, क्योंकि उस वक्त भी साबरा के पीछे कर्ल खड़ा था जो अपने हाथ से इशारा कर रहा था कि नीलम को वो इनकार कर दे, जिस पर नीलम ने इनकार कर दिया कि वो कहीं भी नहीं जाएगी। अब नीलम साबरा और रास्ता के साथ उनके कमरे में भी नहीं सोती थी, बल्कि अपने बेडरूम में ही सोया करती थी, जहां लाखों करोड़ों फूलों की पत्तियां बिछाकर कर्ल उसका इस्तकबाल करता था। वाजदा का फोन आया लाहौर से, जब नीलम ने उससे बात करके ये कहा कि मैं आपके पास नहीं आना चाहती और मैं नहीं आऊंगी, अगर आपको मिलना है तो आप आ जाएं। साबरा की भी वाजदा से बात हो गई, क्योंकि साबरा भी अपना इंजाम भुगत चुकी थी। वाजदा और फयाज अगले दिन ही अपनी बेटी नीलम से मिलने कराची आ पहुंचे। नीलम उन्हें देखकर बहुत खुश हुई और उन्हें अपने गले से लगा दिया। नीलम अक्सर नॉर्मल रहती थी, एकदम जब उसके ऊपर वो दोहरा सा सवार होता था सैदपुर के उस जिन का, तो वो अजीबोगरीब हरकत करना शुरू कर देती थी। इसी तरह से सब ड्राइंग रूम में बैठे हुए थे। नीलम अपनी माँ वाजदा के पास बैठी थी, तो एकदम से नीलम ने अपनी माँ से कहा कि अम्मी, क्या आप अनारकली की फ्रूट चाट खाएंगी? जिस पर वाजदा का ये कहना था, बेटी पागल हो गई हो, हम लोग कराची में हैं, अनारकली की चाट तो लाहौर में है, यहाँ पर कैसे आएगी? नीलम ने मुस्कुरा कर कहा, आप हाँ तो करें और फिर मेरा कमाल देखें। वो चुप हो गई। तभी नीलम ने सर नीचे झुकाया और झूमने लग गई। उस पर फिर सैदपुर के उस जिन का दौरा पड़ चुका था। तभी नीलम ने एकदम से अपना हाथ आगे किया तो उसके हाथ के ऊपर फ्रूट चाट की एक प्लेट आ गई। वो उसने अपनी अम्मी की तरफ की। वाजदा ने वो प्लेट उठाकर जब उसको चखा तो वो वही फ्रूट चाट थी जो लाहौर के अनारकली बाजार से वो लेकर खाया करते थे। वो बहुत ज़्यादा हैरान हो गई कि ये सब क्या माजरा है। तभी नीलम ने एक एक करके वहाँ पर बैठे सब लोगों के लिए इसी तरह से चाट मंगवाई और वो सब ने खाई चुपचाप, कोई भी बोल नहीं सकता था। वाजदा नीलम की हालत को देखकर बहुत ज़्यादा परेशान थी। चाट खाने के बाद नीलम वहाँ से उठकर अपने कमरे में चली गई और कमरा जाकर बंद कर लिया। वाजदा ने बहुत कोशिश की कि जाकर नीलम से बात करे, मगर नीलम तो अपने कमरे से बाहर आना चाहती ही नहीं थी। थोड़ी ही देर के बाद नीलम के कमरे का दरवाज़ा खुला तो रास्ता ने वाजदा से कहा कि आप जाकर नीलम भाभी से मिल लें। तभी वाजदा उस कमरे में दाखिल हुई तो उसने उसके ड्रेसिंग टेबल पर जलती हुई वो सुर्ख मोमबत्ती देखी और उससे ये पूछा कि नीलम बेटा ये क्या है? जिस पर नीलम का ये कहना था, अम्मी ये उनकी निशानी है। वाजदा ने बहुत हैरान होकर पूछा, किसकी निशानी है? नीलम ने कहा, नहीं छोड़ें, कुछ नहीं, आप आए इधर बैठे। नीलम के कमरे में बहुत खूबसूरत खुशबू महक रही थी। वाजदा बहुत हैरान थी। उसने ये पूछा कि तुम्हारे रूम में से इतनी खूबसूरत खुशबू क्यों आ रही है? जिस पर नीलम का ये कहना था, मुझे नहीं पता, एक नया स्प्रे लगाया था उसकी खुशबू है। दोनों माँ बेटी में खूब बातें हुई। नीलम का चेहरा दिन ब दिन इस तरह से पीला पड़ता जा रहा था जिस तरह से वो बीमार रहती है। वाजदा नीलम को ये तलकीन कर रही थी कि बेटा खाया पिया करो, अपना ख्याल रखा करो, मैं तो यहाँ पर नहीं होती, तुम्हें अपना ख्याल खुद रखना है, सब घर वाले तुमसे बहुत प्यार करते हैं, अकबर भी तुम्हारा बहुत ख्याल रखना चाहता है। नीलम ने कहा, अम्मी यहीं पर चुप कर जाएं, अकबर का नाम मत लें, क्योंकि नीलम जानती थी कि उसके कमरे में कर्ल हर वक्त मौजूद होता है, जो कि सिर्फ नीलम को ही दिखाई देता था। तभी नीलम किसी तरह से टाल मटोल करती वाजदा को उस कमरे से बाहर ले आई। एक दो दिन के बाद वाजदा और फयाज वापस लाहौर चले गए और नीलम उनके साथ नहीं गई। शाम का टाइम था। रास्ता की नज़र पड़ी तो नीलम अपना दुल्हन वाला लिबास प्रेस कर रही थी। रास्ता ने जाके नीलम से पूछा कि भाभी आप ये ड्रेस क्यों प्रेस कर रही हैं? जिस पर नीलम का ये कहना था कि मैं आज दुल्हन बनूंगी, वो मुझे दुल्हन के रूप में देखना चाहते हैं। रास्ता ने कहा कि आप अकबर भाई की बात कर रही हैं? जिस पर नीलम ने कहा, नहीं, मैं तो उनकी बात कर रही हूँ। और एक अजीबोगरीब सी
پرسرار سے مسکراہٹ اس کے چہرے پر تھی۔ راشدہ بہت حیران ہوئی اور بھاگتی ہوئی اپنی امی صابرہ کے پاس گئی اور جا کر یہ کہا، امی، نیلم بھابھی اپنا عرسی جوڑا پریس کر رہی ہیں، وہ تیار ہو کر دلہن بننے لگی ہیں۔ صابرہ نے کہا، پاگل ہو گئی ہو، یہ کیسے ممکن ہے؟ جب صابرہ نے بھی آ کر دیکھا تو نیلم اپنا شادی کا جوڑا استری کر چکی تھی اور اپنے کمرے میں بہت خوبصورت تیار ہو رہی تھی۔ صابرہ بہت پریشان ہوئی، وہ نیلم کے کمرے میں جانے سے کتراتی تھی۔ واپس آ کر آرام سے بیٹھ گئی۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد مغرب کی اذان ہو گئی، تبھی ڈور بیل بجی۔ راشدہ بھاگتی ہوئی گیٹ پر گئی۔ جو ہی اس نے گیٹ کھولا، اکبر گاڑی لے کر آ رہا تھا۔ جو ہی اکبر گیٹ سے اندر داخل ہوا، راشدہ بہت زیادہ بے صبری تھی۔ اس نے فوراً اکبر کو اطلاع دی کہ نیلم بھابھی آج دلہن کی طرح تیار ہو رہی ہے۔ اکبر بہت حیران ہوا، فوراً سے پہلے گاڑی سے اترا اور اپنے بیڈ روم کی طرف روانہ ہو گیا۔ بیڈ روم کا دروازہ بند تھا۔ اس نے 1 سے 2 دفعہ دستک دی، دروازہ اندر سے لاک تھا۔ پھر اس نے دروازے پر دستک دی، جس پر نیلم نے دروازہ کھولا تو وہ بہت خوبصورت دلہن بن کر تیار ہوئی تھی۔ اس نے بہت غصے سے اکبر سے یہ کہا، چلے جاؤ یہاں سے، تم یہاں پر کیوں آئے ہو؟ تمہارا یہاں پر کوئی کام نہیں۔ اکبر اس سے پہلے کچھ کہتا، اس نے زور سے اکبر کو دھکا دے کر دروازہ بند کر لیا۔ اکبر نے جب کنڈی لگنے کی آواز سنی، وہ حیران ہو گیا۔ اسی ٹائم صابرہ نے اکبر کا ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے ساتھ لے جانا ہی بہتر سمجھا۔ اکبر کے دل پر چھریاں چل رہی تھیں، اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ نیلم کا اتنا بے رخی سے بولنا اور اس کی آواز میں بھی وہ کرختگی تھی جو ایک مرد کی آواز میں ہوتی ہے۔ صابرہ اکبر کو کچھ سمجھاتی، وہ بہت زیادہ پریشان تھا۔ صابرہ جانتی تھی کہ اس کے بیٹے کی زندگی بری طرح سے برباد ہو گئی ہے۔ اتنی خواہش کے بعد اس نے نیلم سے شادی کی تھی، مگر اس کی شادی تو دور کی بات، اس کی اپنی زندگی بھی بری طرح سے تباہ ہو رہی تھی۔ اکبر نے آج سے پہلے کبھی بھی سلیپنگ پلس نہیں کھائی تھی۔ صابرہ نے اکبر سے یہ کہا، بیٹا، تمہیں سکون کی نیند چاہیے، تم ایک سلیپنگ پل لے لینا، جس پر اکبر نے سر ہلا دیا۔ صابرہ نے پھر اکبر کو کھانا دیا۔ نیلم اس کمرے میں بند تھی، اسے کھانے پینے کی بھی پرواہ ختم ہو گئی تھی۔ پھر اکبر نے نیند کی گولیاں لیں اور ٹی وی لاؤنج میں صوفے پر لیٹ گیا۔ راشدہ اور صابرہ اپنے کمرے میں تھی، بابر علی بھی اپنے کمرے میں تھے۔ نیلم اس کمرے میں بند تھی اور اکبر باہر تڑپ رہا تھا۔ اکبر کی زندگی کے سارے ارمان تنکا تنکا کر کے بکھر چکے تھے، اس کے سارے خواب جل چکے تھے، اسے نیند بھی نہیں آ رہی تھی۔ نہ جانے رات کے کس پہر اس کی آنکھ لگی۔ صبح ہوئی تو ناشتے کے ٹیبل پر بابر علی، راشدہ اور صابرہ موجود تھے، جس پر بابر علی کا یہ پوچھنا تھا کہ اکبر میاں کہاں ہے۔ راشدہ نے کہا کہ وہ سو رہے ہیں۔ بابر علی نے ٹائم دیکھا تو 11 بج رہے تھے، تو بابر علی نے یہ کہا کہ کیا آج وہ شو روم پہ نہیں جائے گا؟ پھر اس نے نیلم کا پوچھا، جبکہ وہ جانتا تھا کہ نیلم اب ان کے ساتھ ناشتہ کرنے بھی نہیں آتی۔ تبھی بابر علی اٹھ کر اکبر کے پاس گیا۔ اس نے اکبر کو جگانے کی کوشش کی، لیکن اکبر کی آنکھیں کھلنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ بابر علی بہت زیادہ حیران ہوا کہ اس نے شاید سلیپنگ پلس لی ہیں۔ تبھی اس نے صابرہ سے آ کر پوچھا کہ کیا اکبر نے نیند آور گولیاں لی ہیں، جس پر صابرہ کا یہ کہنا تھا، میں نے ہی اکبر کو یہ مشورہ دیا تھا، وہ کافی دن سے جاگ رہا تھا، اس کو ذہنی سکون چاہیے تھا، اس لیے میں نے اسے مشورہ دیا تھا کہ وہ ایک آدھی گولی لے لے۔ بابر علی نے بہت کوشش کی اکبر کو جگانے کی۔ اکبر تھوڑی سی آنکھیں کھولتا تھا، مگر اس میں ہمت نہیں ہو رہی تھی جاگنے کی۔ تبھی بابر علی نے اس کو جھنجھوڑ کر پوچھا کہ اکبر، تم نے کتنی سلیپنگ پلس لی ہیں؟ اکبر نے کہا، میں نے 4 سلیپنگ پلس لی ہیں۔ بابر علی بہت ڈر گئے اور کچھ کہے بغیر وہاں سے واپس آ گئے۔ اب دوپہر کے 12 بج چکے تھے۔ راشدہ نے شور مچا مچا کر اکبر کو جگا ہی دیا۔ اکبر آنکھیں ملتا ہوا اٹھ کر بیٹھ گیا۔ تبھی راشدہ نے یہ کہا، بھائی آپ کے لیے چائے لاؤں؟ اکبر کا گلا خشک ہوا ہوا تھا، ایسے لگ رہا تھا کہ اس کو بہت سا بخار ہے۔ اس نے کہا، نہیں، مجھے پانی چاہیے۔ راشدہ نے کہا، اتنی ٹھنڈ میں آپ کو پانی چاہیے؟ اکبر نے کہا، فضول بحث کرنے کی ضرورت نہیں، مجھے پانی لا دو۔ راشدہ نے جب ڈانٹ سنی تو وہاں سے بھاگ گئی اور پانی لے کر آئی۔ اکبر نے یوں پانی پیا جیسے وہ برسوں کا پیاسا ہے۔ پھر وہ ناشتے والی ٹیبل پر جا کر بیٹھ گیا۔ صابرہ بھی وہیں آ کر بیٹھ گئی تھی۔ صابرہ نے بھی کوئی خاص ناشتہ نہیں کیا تھا، وہ یہ چاہتی تھی کہ اکبر کے ساتھ ناشتہ کرے۔ تبھی اس نے ڈائننگ ٹیبل پر رکھی ہوئی ایک بریڈ کو اٹھایا اور اس پر جیم لگانے لگ گئی۔ اکبر نے کہا، امی میں کچھ نہیں کھاؤں گا۔ راشدہ نے کہا، بھائی یہ کیا بات ہوئی، دوپہر کے 12 بج رہے ہیں، آپ کو بھوک نہیں لگی؟ اکبر نے کہا، نہیں، میں صرف چائے پیوں گا۔ اکبر نے چائے پی، اس کو کسی کروٹ بھی سکون نہیں تھا۔
नीलम अभी तक उसी कमरे में बंद थी। अकबर उठा, कपड़े बदल कर शोरूम पर चला गया, क्योंकि वो घर में 1 मिनट भी नहीं रुकना चाहता था। जिस अजियत से वो 2-4 था, वो सिर्फ वही जानता था। साबरा भी जानती थी कि उसकी बेटे की ज़हनी कैफियत क्या है। उसकी जिंदगी बुरी तरह से बर्बाद हो गई थी। तभी 12:30 के करीब नीलम अपने कमरे से बाहर निकली, जो कि नहा धोकर बड़े खूबसूरत जोड़े में थी। चुपचाप किचन में आई तो रास्ता ने ये कहा, भाभी आप टेबल पर बैठे, मैं आपको नाश्ता दे देती हूँ। नीलम ने उसको कोई जवाब नहीं दिया और चुपचाप जाकर डाइनिंग टेबल पर बैठ गई। फिर रास्ता ने नीलम को नाश्ता दिया और नीलम ने अच्छा खासा नाश्ता किया। नीलम का चेहरा दिन ब दिन इस हद तक पीला पड़ रहा था जिस तरह से उसको कोई दीमक की तरह खा रहा है। तभी नीलम नाश्ता करके कुछ बोले बगैर चुपचाप अपने कमरे में जाकर फिर लेट गई। सब बहुत ज्यादा परेशान थे। रास्ता ने जाकर अपनी अम्मी साबरा से ये कहा, अम्मी आपने नीलम भाभी का चेहरा देखा है? उनके चेहरे पर एक अजीब सी उदासी और बीमारी नजर आने लगी है। उनका हुस्न भी अब पहले जैसा नहीं रहा। दिन ब दिन उनका रंग पीला पड़ रहा है और वो कुछ बोलती भी नहीं है, हर वक्त उस कमरे में कैद रहती हैं। रास्ता ने कहा, अम्मी ये सब क्या है? जिस पर साबरा का ये कहना था, बेटी उसकी तो जिंदगी खराब हो ही रही है, साथ मेरे बेटे की भी जिंदगी खराब हो रही है, जिसने जिंदगी में पहली बार आज 4 नींद की गोलियां खा ली। वो अपनी जान का दुश्मन बना फिरता है। इसीलिए मैंने अकबर से कहा था कि नीलम को तलाक दे दो। वो तुम्हारी होकर भी तुम्हारी नहीं है, फिर इस एक बंधन को तुम क्या करोगे? सारा दिन इसी तरह से गुजर गया। वो माँ बेटी उस घर में तन्हा हो चुकी थी और नीलम अपने कमरे की कैदी बन चुकी थी, जहां कर्ल हर वक्त उसके पास रहता था। जो ही अकबर और बाबर अली घर आए, रास्ता ने जाकर गेट खोला तो उनके घर में एक शोर बरपा था। ऐसा लग रहा था कि खवातीन आपस में लड़ रही हैं। वो लोग भागते हुए अपने घर में दाखिल हुए तो नीलम डाइनिंग टेबल के ऊपर बैठी हुई थी और झूम रही थी। नीलम पर आज फिर उस जिन का दौरा पड़ा हुआ था। जो ही अकबर और बाबर अली वहां पर आए, नीलम ने सर उठाया और मर्दाना आवाज में ये कहा, बाबर अली तू आ गया है, मैं तुझे ही देखना चाह रहा था। और हाँ अकबर मियाँ, तुम्हारा क्या हाल है? क्या अभी भी तुम हमसे पंगा लेना चाहते हो? जिस पर अकबर ने कुछ कहना चाहा तो बाबर अली ने उसका हाथ पकड़ लिया। तभी नीलम में आए हुए इस जिन ने बाबर अली को ये कहा कि कल शाम तक ये घर खाली कर दो। बाबर अली ने कहा, जनाब ये कैसे मुमकिन है? हम लोगों ने ये घर बहुत मेहनत से एक एक पाई जोड़ कर बनाया है, हम इस घर को कैसे छोड़ दें? सैदपुर के उस जिन का ये कहना था, मैं कुछ नहीं जानता, मैं चाहूँ तो एक पल में तुम लोगों से ये घर खाली करवा सकता हूँ। मेरा एक चुटकी का काम है, तुम लोगों का घर का सारा सामान जलकर राख हो जाएगा। फिर मैं देखूंगा तुम लोग कैसे इस घर से नहीं जाते। लेकिन मैं फिर भी तुम लोगों का कोई नुकसान नहीं चाहता और ये रियायत भी मैं तुम लोगों को सिर्फ नीलम की वजह से दे रहा हूँ। मुझे ये घर खाली चाहिए। बाबर अली का ये कहना था, मैं आपकी बात मानने के लिए तैयार हूँ, मगर मुझे बताएं मैं घर का बंदोबस्त कैसे करूँ? सैदपुर के उस जिन का ये कहना था कि घर का बंदोबस्त हो जाएगा, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं। हम तुम्हें नीलम के सदके में 25 लाख रुपया देते हैं, इससे एक नया घर खरीद लो। इस इलाके में तुम्हें इस घर से बेहतर अच्छा घर मिल जाएगा और अगर पैसों की कोई कमी हुई तो हम वो भी पूरी कर देंगे, लेकिन कल शाम मगरिब से हमें घर खाली चाहिए। बाबर अली ने कहा, जी ठीक है। अकबर ने कहा, क्यों खाली करें हम घर? हम ये घर खाली नहीं करेंगे, तुम्हें जो करना है कर लो। जिस पर उसने एक जोरदार मकरूह कहका लगाया और अकबर से ये कहा, अकबर मियाँ तुम तो मेरे हाथ में एक चुंटी की मानिद हो, जिसे मैं जब चाहूं मसल दूं। मैं तुम्हें कुछ भी नहीं समझता, एक फूंक मारूं तो तुम यहीं पर राख बन जाओ। कोशिश करो कि मेरी बात मान जाओ। कल शाम तक अगर तुम लोगों ने घर खाली ना किया तो तुम सबको इस घर के सामान समेत राख बना दूंगा। जिस पर बाबर अली का ये कहना था, हमें आपकी शर्त मंजूर है। तो सैदपुर के उस जिन ने बाबर अली को कहा, अब तुमने मेरी हाँ में हाँ मिलाई है तो देखो मैं तुम्हारी किस तरह से मदद करता हूँ, तुम्हें घर खरीदने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तभी बाबर अली ने अकबर का हाथ पकड़ा और ड्राइंग रूम से बाहर आ गए। नीलम ने एकदम सर नीचे झुकाया। जो ही सर ऊपर उठाया तो वो नॉर्मल थी। उसे कुछ समझ नहीं आ रही थी ये सब क्या हुआ है। सब खाने वाले टेबल पर मौजूद थे, नीलम भी उनके साथ बैठी हुई थी।
نیلم نے جب سنا کہ یہ گھر چھوڑنا ہے تو اس نے یہ کہا کہ آپ لوگوں نے یہ مطالبہ کیوں مان لیا؟ جس پر بابر علی کا یہ کہنا تھا، بیٹا ہمارے پاس یہ مطالبہ ماننے کے علاوہ اور کوئی حل بھی نہیں تھا۔ اب تو وہ ہماری مدد کر رہا ہے، لیکن اگر ہم نے اس کی بات نہ مانی تو سوائے نقصان کے ہمیں کچھ بھی نہیں ملے گا۔ ہم اس گھر سے تو جائیں گے ہی جائیں گے، ہم لوگوں کی جان بھی خطرے میں ہے۔ نیلم چپ ہو کر وہاں سے اٹھ کھڑی ہوئی اور اپنے کمرے میں جا کر اس نے دروازہ بند کر لیا۔ اکبر کے دل میں اس سید پور کے جن سے انتقام لینے کی آگ اور بھڑک گئی۔ پہلے اس کو یہ لگتا تھا کہ نیند آور گولیاں کھا کر وہ خودکشی کا ارادہ کر رہا ہے، مگر اب اس کے اندر یہ جوش تھا کہ کسی طرح سے وہ نیلم کو اس مکروہ جن کے قبضے سے آزاد کروانے میں کامیاب ہو جائے۔ تبھی صابرہ اور بابر علی اخبار دیکھ رہے تھے، جہاں پر کرائے کے لیے گھر اور خالی گھروں کی لسٹ تھی، جن میں سے ان کو ایک گھر کا پتہ چلا۔ فوراً ان لوگوں نے کانٹیکٹ کیا تو وہ گھر گلشن میں ہی تھا۔ جا کر جب وہ لوگوں نے وہ گھر دیکھا تو انہیں وہ گھر پسند آ گیا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ اتنی جلدی ان لوگوں کے لیے گھر کا بندوبست ہو جائے گا، کیونکہ سید پور کے اس جن نے وعدہ کیا تھا کہ وہ ان کی مدد کرے گا۔ وہ لوگ جب گھر دیکھ کر واپس آئے تو اکبر ابھی تک سو رہا تھا۔ بابر علی نے پوچھا، اکبر کہاں ہے؟ راشدہ نے کہا وہ سو رہے ہیں۔ تو بابر علی نے کہا جلدی سے اس کو جگاؤ، گھر کو خالی کرنا ہے۔ نیلم اپنے کمرے میں بدستور موجود تھی۔ اکبر کو جگایا گیا تو جو ہی راشدہ اس کمرے میں آئی تو وہ دیکھ کر حیران ہو گئی۔ نیلم اکبر کے سرہانے بیٹھی ہوئی تھی اور اس کے بالوں میں ہاتھ پھیر رہی تھی۔ نیلم نے جب دیکھا کہ راشدہ آ گئی ہے تو اس نے فوراً اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا اور کھڑی ہو کر وہاں سے باہر چلی گئی۔ راشدہ بہت حیران تھی کہ نیلم بھابھی کو یہ کیا ہو گیا، یہ تو اکبر بھائی کو کبھی بلاتی بھی نہیں تھی اور آج ان کے پاس بیٹھ کر ان کو اتنی محبت بھری نگاہ سے دیکھ رہی ہیں اور ان کے بالوں میں ہاتھ پھیر رہی تھی۔ تبھی نیلم نے راشدہ نے اکبر کو جگایا اور یہ کہا، بھائی جلدی سے جاگیں، گھر کا بندوبست ہو گیا ہے۔ اکبر نے جاگتے ساتھ پوچھا، کون سے گھر کا؟ تو راشدہ کا یہ کہنا تھا، ہم لوگوں کا نیا گھر۔ امی اور ابو گھر دیکھ بھی آئے ہیں اور فائنل بھی ہو گیا، جلدی سے جا کے ہم لوگوں کو آج ہی گھر خالی کرنا ہے۔ ابھی وہ کچھ کہنے لگی تھی، اس کے منہ سے یہ نکلا، بھائی نیلم بھابھی، اور وہ چپ کر گئی، جس پر اکبر کا یہ کہنا تھا، جلدی بتاؤ تم کیا کہنا چاہتی ہو۔ تبھی راشدہ نے بتایا کہ جب میں اس کمرے میں داخل ہوئی تھی تو نیلم بھابھی آپ کے سرہانے بیٹھی ہوئی تھی اور آپ کے بالوں میں ہاتھ پھیر رہی تھی۔ یہ کہتی ہوئی راشدہ وہاں سے باہر چلی گئی۔ اکبر کی سنسان اور ویران زندگی کے اوپر جیسے محبت کی برسات برس گئی تھی۔ وہ بہت خوش ہوا تھا یہ سن کر کہ نیلم اس کے پاس آئی تھی، کیونکہ جب سے اس کی نیلم سے شادی ہوئی تھی نیلم اس کو مسلسل اپنے سے دور ہی کرتی آ رہی تھی، اور آج نیلم اس کے پاس آئی تھی۔ اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ تبھی وہ بھی سب گھر والوں کے ساتھ ناشتے کے لیے ٹیبل پر پہنچ گیا۔ حسب دستور سب ناشتہ کر رہے تھے۔ نیلم بھی آج بہت نارمل تھی، وہ راشدہ اور صابرہ کی کچن میں ناشتہ بنوانے میں ہیلپ کروا رہی تھی۔ اکبر بار بار نیلم کو دیکھ رہا تھا۔ سب بیٹھ کر ناشتہ کر رہے تھے۔ بابر علی کا یہ کہنا تھا، اکبر ابھی ٹرک آ جائیں گے، سارا سامان لوڈ کروانا ہے اور آج ہی ہم لوگوں کو گھر چھوڑنا ہے، ہم لوگوں کو بہت خوبصورت گھر مل گیا ہے۔ نیلم بار بار اپنی گھنی پلکوں کی جھالر اٹھا کر اکبر کو دیکھ دیتی تھی، اس کی آنکھوں میں بہت محبت تھی۔ ابھی صابرہ اور بابر علی وہاں سے اٹھ کے انہوں نے پیکنگ کرنی تھی۔ راشدہ نے بھی کباب میں ہڈی بننا مناسب نہیں سمجھا اور اکبر اور نیلم کو اکیلا چھوڑ کر چلی گئی۔ تبھی اکبر اور نیلم آپس میں باتیں کرنے لگے۔ اکبر نے نیلم سے یہ کہا، نیلم میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، میں تمہیں کبھی بھی نہیں چھوڑوں گا، بہت جلد میں تمہیں اس بھیانک جن سے آزاد کروا لوں گا۔ جس پر نیلم نے اکبر کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا کہ ہم لوگوں کے نصیب میں جدائی لکھ دی گئی ہے، وہ مجھے کبھی بھی نہیں چھوڑے گا۔ اکبر نے کہا، نیلم تم کیوں مایوس ہوتی ہو، میں ہوں نا تمہارے ساتھ، میں تمہارا ساتھ دوں گا۔ جو ہی اکبر نے نیلم کا ہاتھ پکڑنا چاہا، نیلم نے اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا اور یہ کہا، اکبر مجھے ہاتھ مت لگاؤ، اس کا بہت بڑا نقصان اٹھاؤ گے تم۔ اور وہاں سے یہ کہہ کر اٹھ کر چلی گئی۔ سارے گھر کی پیکنگ ہونا شروع ہو گئی۔ شام تک پورا گھر خالی ہو گیا۔ اب ایک آخری چکر تھا جس میں سب گھر والوں نے اس گھر کو خالی کر کے وہاں سے چلے جانا تھا۔ بابر علی سامان سمیت نئے گھر میں تھے۔ راشدہ، صابرہ، اکبر اور نیلم اسی پرانے گھر میں تھے۔ تبھی راشدہ، صابرہ اور نیلم گیٹ کی طرف بڑھ رہی تھیں تو صابرہ نے اکبر سے یہ کہا، یہ لو بیٹا، گھر کے سارے کمروں کے دروازے بند کر دو، ان پر تالا لگا دو، ہم لوگ گاڑی میں تمہارا انتظار کر رہی ہیں۔ ادھر جانے سے پہلے صابرہ نے ایک ایک کمرے کو دیکھا اور اپنی آنکھوں میں اپنے اس گھر کو بھر لیا، کیونکہ اس گھر کو اس نے بہت محبت سے ایک ایک پائی جوڑ کر بنایا تھا اور سجایا تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اپنا ہی گھر انہیں اس طرح سے چھوڑنا پڑے گا۔ اکبر نے کہا، امی آپ کیوں روتی ہیں، یہ گھر آپ کا ہی ہے اور آپ کو واپس ملے گا۔ تبھی اکبر سب سے پہلے
अपने ही बेडरूम का दरवाज़ा बंद करने लगा तो वो सुर्ख मोमबत्ती जो ड्रेसिंग टेबल से उठाकर अब ज़मीन पर रख दी गई थी, क्योंकि घर का सारा फर्नीचर उठा लिया गया था, उस मोमबत्ती के पास ही वो बैठा था। काला बिल्ला अपनी सुरख सुरख अंगारे भरी आंखों के साथ अकबर को देख रहा था और अपने अगले पांव चाट रहा था। अकबर ने जो ही ताला लगाना चाहा, ऐसा लग रहा था कि ताला खराब हो चुका है, उसमें चाबी घूम ही नहीं रही थी। उसने उस दरवाजे को ताला नहीं लगाया, मजबूरन खुला छोड़ दिया। यही हिसाब घर के बाकी कमरों के साथ भी हुआ। अकबर मायूस होकर जब गेट को ताला लगाने लगा तो वहां पर ताला लग गया। उसने खुदा का शुक्र अदा किया कि पूरे घर को ना सही मेन गेट को तो ताला लग गया है ना। फिर वो भी गाड़ी में बैठा और उसने ये बात साबरा को भी बता दी। साबरा बहुत परेशान हुई। तभी रास्ता ने कहा, भाई आप चौकीदार से कहिएगा कि वो हमारे घर की हिफाजत करे। अब नीलम भी उनके साथ थी। अकबर बहुत खुश था कि शायद सैदपुर के उस जिन ने नीलम को खुद ही छोड़ दिया है, इसीलिए उसने ये घर खाली करवा दिया है और नीलम हमारे साथ जा रही है। नीलम बहुत नॉर्मल थी। वो लोग सब जब अपने नए घर में गए, बाबर अली उनके इंतजार में गेट के पास ही बैठे थे। जो ही गेट बेल बजी, उन्होंने फौरन दरवाज़ा खोला और नीलम को देखकर बहुत खुश हुए कि नीलम भी उनके साथ थी। तभी वहां पर सारा सामान इस तरह से बिखरा पड़ा था जिस तरह से कोई गोदाम होता है। एक कमरे में उन्होंने उठने बैठने का बंदोबस्त किया और किचन को इस काबिल कर लिया कि वहां पर चाय बनाई जा सके। अकबर खाना होटल से लेकर आया था। सबने खाना खाया, चाय पी। अकबर और नीलम इकट्ठे बैठे हुए थे। नीलम बहुत उदास थी। बाबर अली और साबरा बहुत थक गए थे। अकबर ने कहा, चलो आइसक्रीम खाने चलते हैं। जिस पर बाबर अली और साबरा का ये कहना था, नहीं बेटा हम बहुत थक गए हैं, तुम लोगों को जाना है तो जाओ। रास्ता ने कहा कि मुझे इन दोनों के दरमियान नहीं आना चाहिए। तभी रास्ता ने कहा, भाई मैं भी थक गई हूँ, आप और नीलम भाभी चले जाएं। अकबर ने कहा, ठीक है, मार्ट करीब ही है, हम लोग पैदल ही जाएंगे। तभी अकबर और नीलम इकट्ठे उस घर से बाहर निकले। अकबर बहुत खुश था कि जब से उसकी शादी हुई है पहली दफ़ा वो नीलम के साथ अकेला कहीं जा रहा है। उसने नीलम से कहा, नीलम मैं तुम्हारी ज़िंदगी में आने वाले हर अंधेरे को मिटा दूंगा। जिस पर नीलम का ये कहना था कि मुझे नहीं लगता, मुझे तो सिर्फ अंधेरा ही दिखाई दे रहा है। अकबर का ये कहना था, तुम क्यों परेशान होती हो, लगता है सैदपुर के उस जिन ने तुम्हें छोड़ दिया है, तभी वो घर खाली हो गया है। क्या नीलम उस खाली घर में वापस जाएगी, और अगर जाएगी तो क्या अकबर उसको वहां से निकालने में कामयाब होगा? ये जानने के लिए देखें खाली घर की अगली एपिसोड। और जो रूटीन एपिसोड है खौफनाक कहानियों की, वो भी मैं आप लोगों के साथ आज ही ऑन एयर करूंगी। और अब डेली इसी तरह से खाली घर की एपिसोड्स आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगी।